مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں یہ صفائی ہو، مصور کھینچ وہ نقشہ جس میں یہ صفائی ہو، ادھر فرمان محمد ہو ادھر گردن جھکائی ہو، صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرات و حاضرین، برادران دین، برادران اسلام، معزز سامعین و سامعات، محترم حاضرین و ناظرین، رمضان المبارک دے بابرکت مہینے دا اج آخری خطبہ جمعہ جس نو خطبہ جمعۃ الوداع کیا جاندہ ہے۔ پچیسواں روزہ اور ماہ رمضان دا آخری خطبہ جمعہ۔ دعائے فرماؤ کہ اللہ اج دی حاضری نو، تمام دی تشریف آوری نو اللہ اپنی بارگاہ دی اندر مقبول و منظور فرمائے، اور اے رب دے مہمان دے جڑے 4-5 دن باقی نے، اللہ کریم سانو صحیح طرح انہاں دناں نو غنیمت سمجھ کے انہاں دا احترام کرن دی، انہاں دے اندر زیادہ تو زیادہ نیکیاں کمان دی مولا توفیق نصیب فرمائے۔ واجب القدر، واجب الاحترام، معزز سامعین و سامعات، اج دے اس عظیم الشان خطبہ جمعہ دا موضوع ہے مسلک اہل حدیث۔ اہل حدیث کا مسلک، اہل حدیث کی دعوت، اہل حدیث دا پیغام، اہل حدیث دا اعلان، اہل حدیث دا آوازہ، اہل حدیث دا نکارہ، اہل حدیث دا منشور، اہل حدیث دا دستور، اہل حدیث دا مسلک، اس حوالے نال انشاءاللہ کچھ معروضات اور گزارشات پیش کرنا چاہنا۔ اللہ صحیح بیان کر کے عہدے تے عمل دی توفیق نصیب فرمائے۔ سب تو پہلے یہ بات سمجھو کہ مسلک اہل حدیث ایدہ معنی کی ہے۔ مسلک دا معنی رستہ، چلن دا رستہ۔ اہل حدیث دا معنی حدیث والے، یعنی مسلک اہل حدیث دا اے معنی کہ قرآن حدیث تے چلن والے دا رستہ۔ قرآن حدیث تے جیڑا بھی فرد و بشر چلدا ہے، قرآن حدیث تے مطابق جیڑا بندہ عمل کردا ہے، وہ گویا کہ وہ اہل حدیث ہے۔ اس واسطے کہ قرآن بھی حدیث ہے تے نبی دا فرمان بھی حدیث ہے۔ قرآن بھی حدیث ہے تے نبی دا فرمان بھی حدیث ہے، تے انہاں دوہاں نو جیڑا تھام لیندا ہے قرآن تے حدیث،
इन्हां दोवां ते जिहड़ा अमल करदा है वो गोया कि कुरान हदीस ते अमल करदा है, उन्हों ही अहल हदीस किया जाता है। अहले सुन्नत और अहले हदीस ये कोई दो अलहदा नाम नहीं। अहले हदीस और अहले सुन्नत ये दोवें इको ही नाम ने। अहले सुन्नत दा माना है सुन्नत ते अमल करने वाले, अहले हदीस दा माना है हदीस ते अमल करने वाले। गोया के सुन्नत जिहड़ी है वो हदीस विचों मिलती है। जिहड़ी भी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी सुन्नत नूं तलाश करोगे वो हदीस विचों मिलेगी। इस वास्ते हदीस दे विचों नबी दी सुन्नत मिलेगी तो गोया हदीस भी और सुन्नत भी ये दोवें ही चीज़ां इको ही ने। सुन्नत हदीस विचों मिलेगी, इस वास्ते अहले सुन्नत बनने वास्ते पहले अहले हदीस होना जरूरी है। क्योंकि हदीस विचों सुन्नत मिलनी है तो लिहाजा हदीस ते अमल करके बंदा अहले सुन्नत बनता है। अहले सुन्नत अहले हदीस ये इको ही चीज़ का नाम है। कुरान हदीस ते अमल करने वाले अहले सुन्नत और अहले हदीस किया जाता है। इसे बात दी तर्जुमानी अल्लाह जुल जलाल वल इकराम दा कुरान इस बात दा हुक्म और आर्डर दे रहा है। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। आखो सुभान अल्लाह। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह समीउन अलीम। अल्लाह फरमाते ने ऐ ईमान वालेओ ला तुक़द्दिमू बैन यदयिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अगे ना बढ़ो। वत्तकुल्लाह ते अल्लाह दे कोलो डर जाओ। इन्नल्लाह समीउन अलीम, बेशक अल्लाह पाक सुनने वाले और जानने वाले ने। अल्लाह ईमान वाले लोगों मुखातिब हो के ऐलान फरमा रहे ने। फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अगे नहीं बढ़ना। अल्लाह और उसके रसूल दे फरमान तो अगे बढ़न की कोशिश नहीं करनी, पिछे रहन की भी कोशिश नहीं करनी, अगे भी नहीं बढ़ना। जो अल्लाह ते ओदा रसूल फरमा देन ओदे ते ही अमल करना है। अपनी मर्जी अपनी मनमानी नहीं करनी। अल्लाह ते ओदे रसूल दे हुक्मां नूं सामने रख के फिर अपनी जिंदगी बसर करनी है। इहदा नाम है अहले सुन्नत अहले हदीस। जेड़ा बंदा अल्लाह ते ओदे रसूल दी गल मनदा है, अल्लाह ते ओदे रसूल दा फरमान मनदा है, अल्लाह ते ओदे रसूल दी बात मनदा है, अल्लाह दे रसूल दी गल ते अमल करदा है। फरमाया ओहो ही बंदा जेड़ा ओ अहले सुन्नत अहले हदीस है। ओहो ही किताब ओ सुन्नत ते अमल करने वाला है। कुरान हदीस ते जेड़ा अमल करने वाला है ओनू ही अहले सुन्नत किया जाता है, ओनू ही अहले हदीस किया जाता है। साडे मुआशरे दी अंदर ते कई लोगों ने लेवल ला लेना मैं भी अहले सुन्नत हाँ, मेरा मसलक भी अहले सुन्नत है, मैं भी अहले सुन्नत हाँ, मैं भी अहले हदीस हाँ। ना ना मेरे वीर मेरे भाई, ओ अहल हदीस नहीं, ओ अहले सुन्नत नहीं जेड़ा नबी दी सुन्नत दी अमल नहीं करता। ओ अहल हदीस नहीं जेड़ा नबी दी हदीस दी अमल नहीं करता। अहले हदीस असली होवे, असली अहले सुन्नत होवे जेड़ा नबी दी सुन्नत ते अमल करने वाला है, जेड़ा नबी दी हदीस ते अमल करने वाला है, जेड़ा कुरान ते अमल करने वाला है। वैसे आखे मैं अहले सुन्नत हाँ, ओ फिर ओ जनाब भावें अखों दिसे ना ते भावें ना नूरां बीबी कह लो, ओ ओनू रोशनी नजर नहीं आ सकती। इस वास्ते जदों सुन्नत मननी नहीं फिर अहले सुन्नत भी बंदा हो सकता नहीं हो सकता। इस वास्ते कहने वाला आंदा ना
جدوں سنت رسول دی مننی نہیں پھر اہل سنت صدان دے کی مانے جدوں سنت رسول دی مننی نہیں پھر اہل سنت صدان دے کی مانے جدوں قول صحابی دا رد کرنا پھر ول جماعت اخوان دے کی مانے جدوں پڑھ لیا لا الہ الا اللہ پوجا غیران دی کرن دا حق نہ رہا جدوں پڑھ لیا لا الہ الا اللہ پھر پوجا غیران دی کرن دا حق نہ رہا پھر پیران فقیران دیاں قبران تے متھے ٹیکن ٹکان دے کی مانے جدوں سنت رسول دی مننی نہیں پھر اہل سنت صدان دے کی مانے اس واسطے ایویں کوئی آکھے کہ میں اہل سنت ہاں میں اہل حدیث ہاں او نا دا اہل سنت ہو سکتا ہے نا دا اہل حدیث ہو سکتا ہے اصلی اہل سنت اصلی اہل حدیث ہوئے جیڑا قرآن حدیث تے عمل کرتا ہے جیڑا رب دی گل بھی ماندا ہے تے رب دے رسول دی بھی گل ماندا ہے اوہی اصلی اہل سنت ہے اور پیر عبد القادر جیلانی کہو رحمت اللہ علیہ انہاں دے کولو کسے پوچھن والے پوچھیا پیر صاحب اہل سنت کون ہے ماہی یا اہل السنہ اے پیر عبد القادر جیلانی اہل سنت کنوں کیا جاندہ ہے آندے نے ہم اصحاب الحدیث اہل سنت اصحاب الحدیث نو کیا جاندہ ہے کی مطلب اہل سنت کیا جاندہ ہے تے اہل حدیث نو کیا جاندہ ہے کیونکہ سنت حدیث وچوں مل دی ہے اس واسطے جڑا اہل حدیث ہے او اہل سنت ہے جڑا اہل سنت ہے او اہل حدیث ہے اس واسطے میرے ویر میرے بھائی اسے واسطے اللہ دا قرآن اور نبی دا فرمان چونکہ دوویں اے حدیث نے قرآن بھی حدیث ہے اور نبی دا فرمان بھی حدیث ہے جڑا انہاں دوہاں نو مندا او اہل حدیث ہے جڑا انہاں دوہاں تے عمل کردا او اہل حدیث ہے قرآن حدیث ہے تساں کہنا کتھے لکھی ہے قرآن وچ ہی اللہ بیان کردے نے اللہ فرماندے نے اللہ نزل احسن الحدیث اللہ نزل احسن الحدیث اللہ فرماندے نے اساں اپنی حدیث نو نازل کر دیتا ہے اللہ دی حدیث تو مراد قرآن ہے حدیث تا معنی بات کرنا اللہ دی بات رب دا قرآن ہے اللہ فرماندے نے اللہ نزل احسن الحدیث اللہ فرماندے نے میں اپنی بات نو نازل کر دیتا ہے اللہ دی گل نالو اچھی گل کی دی ہو سکتی ہے رب دی حدیث نالو بہتر حدیث کی دی ہو سکتی ہے قرآن دا دوسرا مقام افمن ھذا الحدیث تعجبون فرمایا کیا تسی اے رب دی حدیث نال تعجب کر دے ہو قرآن دا ایک تیسرا مقام فرمایا وَإِذَا سَرَّ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا قرآن بھی حدیث ہے قرآن بھی حدیث ہے فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ اللہ فرماندے نے بھلا دسو تے صحیح رب دی حدیث نالو بہتر حدیث کی دی ہو سکتی ہے تو پتہ ہے لگا قرآن دی دلیل تو کہ قرآن بھی حدیث ہے بولو قرآن بھی حدیث ہے تے رہ گئی گل نبی پاک دے فرمان دی میرے نبی دا فرمان تے ہے ہی حدیث ہے نا میرے نبی خطبے دے اندر پڑھ دے ہوندے سن اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے آقا خطبے چ پڑھ دے ہوندے سن کہ اللہ دی حمد و ثنا تو بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ بے شک بہترین حدیث جڑی ہے او اللہ دا قرآن ہے بہترین حدیث جڑی ہے او اللہ دا قرآن ہے وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سب تو بہتر
रस्ता जेड़ा वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा रस्ता है। ते मेरे नबी दा फरमान वो भी हदीस किवें में आका अलैहि सलाम फरमाते ने नज़्ज़र अल्लाहु इमरान सामे मिन्ना हदीसन सामे मिन्ना हदीसन फबल्लगहु। मेरे ते तुहाडे पीरो मुर्शद जनाब मुहम्मद फिर आखो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने अल्लाह उस बंदे दा चेहरा जेड़ा तरो ताज़ा रखे, अल्लाह उस बंदे दा चेहरा हशाश बशाश रखे। किस बंदे दा? सामिया मिन्ना हदीसन, जेड़ा बंदा अल्लाह दे नबी दी जुबान तो हदीस सुनदा है। की सुनदा है? हदीस सुनदा है। फरमाया सामिया मिन्ना हदीसन, जेड़ा नबी पाक दी जुबान तो हदीस सुनदा है फबल्लगहु, फिर नबी दी हदीस नू अगे भी पहुंचा देंदा है, लोगां तक नबी दी हदीस नू सुना देंदा है। मेरे नबी ने ऐसे बंदे वास्ते दुआ फरमाई है, फरमाया ऐसे बंदे दा चेहरा जेड़ा ओ अल्लाह तरो ताज़ा रखे, हशाश बशाश रखे। सुबहान अल्लाह, जेड़ा मेरे नबी दी हदीस सुन के अगे पहुंचांदा है। इस वास्ते एक हदीस भी अगर किसी नू आउंदी होए, मेरे नबी दा हुक्म है बल्लिगू अन्नी वलो आया, अगर किसी नू मेरी एक हदीस भी आउंदी है वो भी अगे पहुंचा दिओ, लोगां तक पहुंचा देवो। किसी हदीस नू छुपाओ ना, किसी सच्ची गल बात नू, सच्ची हदीस नू अपना जेड़ा छोड़ो ना, छुपाओ ना, बल्कि उन्होंने बयान कर दिओ, अगे पहुंचा देवो। ये हर मुसलमान दे जिम्मे फर्ज है। तो पता ये लगा रब दा कुरान भी हदीस है ते नबी दा फरमान भी हदीस है। जेड़ा रब दा कुरान मनदा ते नबी दा फरमान मनदा ओहो ही अहले हदीस है, ओहो ही अहले सुन्नत है। इन्हां आयतां दा तर्जुमा हदीस दा करने वाला करदा आंदा बेहतर सब बेहतर थी बेहतर पाक कलाम इलाही, इस दी मिसल बराबर दूजी होर किताब नहीं कोई, ते चंगा हर चंगे थी चंगा रा मुहम्मद वाला, ते मंदा हर मंदे थी मंदा अरे बिदत वाला चाला। दुआ फरमाओ अल्लाह सानू बिदत कोलों बचाए, बिदत कोलों बच जाओ तो सुन्नत ते अमल कर लो, हदीस ते अमल कर लो। इनू ही अहले हदीस किया जाता है। एहो ही मसलक अहले हदीस है, एहो ही दावत अहले हदीस है, एहो ही मेरे मसलक दी पुकार ते मेरे मसलक दा आवाज़ा है। मेरे वीर मेरे भाई, कुरान ते हदीस दो ही चीज़ां ने, इन्हां ते चलन वाला जेड़ा सिराते मुस्तकीम ते वे, एहो ही कुरान हदीस दा रस्ता जेड़ा है, एहो ही मेरे वीर अहले सुन्नत दा रस्ता है, अहले हदीस दा रस्ता है। ते सवाल ये पैदा होंदा है कि मेरे ते तुहाडे पीरो मुर्शद अलैहि सलातो व सलाम ते आप दे सहाबाई कराम दी जेड़ी जमात सी, उन्हां दा मसलक की सी, ओ कौन हुंदे सन, उन्हां दा मसलक की सी, उन्हां दा तरीका की सी, उन्हां दा मनहज की सी, ओ मेरे ते तुहाडे पीरो मुर्शद अलैहि सलातो व सलाम ने खुद अपनी जुबानी बयान कर दिता। आप मेरे नबी ने दस दिता कि मेरा और मेरे नबी दा मसलक की है। हदीस दे अल्फाज अपनिया झोलियां दी जीनत कर लो। जहाना दे पीर रब दे हबीब जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने व इन्ना बनी इसराइल तफर्रकत अला सिनतैन व सबईन मिल्लतन व तफ्तरिकु उम्मती अला सलासिन व सबईन मिल्लतन कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला मिल्लतन वाहिदा कालू मन हिया या रसूल अल्लाह काला आना अलैहि व सहाबी। हदीस का तर्जमा नोट कर लो। नबी दे सहाबा दा मसलक की है। जग्गां दे पीर फरमांदे ने ऐ दुनिया दे लोगो इन्ना बनी इसराइल, बेशक बनी इसराइल जेड़ी है 72 फिरकियां दे अंदर तकसीम हो गई। बनी इसराइल
اسرائیل دے لوگ جڑے نے 72 فرقیاں دے اندر تقسیم ہو گئے. نبی پاک فرماندے نے وَتَفْتَرِقُ أُمَّتِي عَلَىٰ 73 مِلَّةً. آپ فرماندے نے کہ میری امت دے لوگ جڑے نے یہ 73 فرقیاں دے اندر تقسیم ہو جان گے. کنے فرقیاں دے اندر؟ 73 فرقے. اے میرے نبی دی گل پوری ہونی ہے. اسی آنے آنے فرقے تے فرقے بن رہے ہیں، فلانا بھی فرقہ فلانا بھی فرقہ. میرے نبی دی حدیث پوری ہونی ہے. آقا فرماندے نے بنی اسرائیل 72 فرقیاں دے اندر بٹ گئے. میری امت جڑی ہے 73 فرقیاں دے اندر تقسیم ہو جائے گی. تے صحابہ نو میرے نبی فرماندے نے کلہم فی النار. اے میرے صحابہ اے سارے دے سارے فرقے جڑے نے اے جہنم دے اندر جان گے الا ملتن واحدہ، مگر ایک کوئی جماعت، ایک کوئی مسلک، ایک کوئی گروہ. فرمایا کہ ایک کوئی جڑا او گروہ جڑا ایک کوئی جماعت جڑی او جنت وچ جائے گی. صحابہ فرماندے نے من ہی یا رسول اللہ. اے اللہ دے نبی جی دسو تے صحیح او کیڑی جماعت ہے جڑی جنت وچ جائے گی؟ او دی نشانی کی ہے؟ آقا فرماندے نے ما انا علیہ و اصحابی، ما انا علیہ و اصحابی. آقا فرماندے نے جدے تے میں واں تے جدے تے میرے صحابہ نے. جیڑا انہاں دے نقشے قدم تے چلے گا، جیڑا انہاں نو منے گا مینوں منے گا، میرے صحابہ نو منے گا. جیڑا انہاں دے مسلک تے چلے گا فرمایا او جنت وچ جائے گا. تے جیڑا انہاں دے مسلک تے نہیں چلے گا، جیڑا میرے تے صحابہ دے نقشے قدم تے نہیں چلے گا فرمایا او جنت وچ جا سکدا نہیں جا سکتا. ہون سوال پیسہ پیدا ہوندہ قلعہ اسلام دے بسنے والو، سجے کھپے آن والے ہو، کتاب و سنت دے ہو، پروانے ہو، میں نو انصاف نال ذرا جواب دے آجے. اہل توحید آئے ہو، اہل سنت آئے ہو، اہل حدیث آئے ہو، اہل دیانت آئے ہو، اہل سمجھ آئے ہو، اہل شعور آئے ہو، اہل علم آئے ہو، پڑھیا لکھیا طبقہ آئے ہو. ذرا میں نو سوچ کے انصاف نال جواب دے آجے. نبی پاک نے فرمایا جدے تے میں وہاں میرے صحابہ نے. ہون دسو میرے نبی دے صحابہ کیڑے مذہب دے سن؟ میرے نبی دے صحابہ دا عقیدہ مسلک کی سی؟ انہاں دی دعوت کی سی؟ ہن ہر کوئی سوچے گا پتہ نہیں آپ دا مسلک کی ہے، آپ دا کی ہے. ساڑھے معاشرے دے اندر تے کوئی حنفی ہے، کوئی شافی ہے، کوئی مالکی ہے، کوئی بریلوی ہے، کوئی دیوبندی ہے، کوئی شیعہ ہے، کوئی اہل حدیث ہے. جی کیویں پتہ لگے گا؟ نبی دا صحابہ انہاں دا جڑا مسلک ہے، انہاں دی جڑی دعوت ہے او دے تے جڑا چلے گا وہ جنتی ہے. اللہ دے نبی دے صحابہ انہاں دی دعوت کی ہے، انہاں دا پیغام، انہاں دا مسلک عقیدہ کی ہے. سیدھی جی گل ہے. میرے نبی دے صحابہ دا مسلک او ہوئی ہے جیڑیاں کتاباں میرے نبی دے وقت وچ سن. نبی دے صحابہ دے وقت وچ جیڑیاں کتاباں سن او ہوئی انہاں دا مسلک سی. انہاں دے دور وچ نبی پاک دے دور وچ کنیاں کتاباں سن؟ بولو. 2 کتاباں سن، ایک قرآن تے ایک حدیث. یہ 2 کتاباں اللہ دے نبی دے وقت وچ سن. یہ 2 کتاباں نبی دے صحابہ دے وقت وچ سن. مانا علیہ و صحابی، جدے تے میں ہاں تے میرے صحابہ نے. میرے نبی دے وقت وچ کوئی تیجی کتاب کوئی نہیں سی، صرف قرآن تے حدیث سی. پتہ یہ لگا کہ میرے نبی دے صحابہ دا مسلک قرآن حدیث سی. جیڑا قرآن حدیث سے چلدا ہے او نبی دے صحابہ دے نقشے قدم تے چلدا ہے. تے جیڑا نبی دے صحابہ دے نقشے قدم تے چلدا ہے او ہوئی جناب اہل حدیث ہے، او ہوئی اہل سنت ہے، او ہوئی میرے نبی دے نال جنت وچ جائے گا. اس واسطے ساریاں پگ ڈنڈیاں چھڑ دیو، اے ساریاں ڈنڈیاں چھڑ دیو، اے سارے رستے چھڑ دیو، سارے فرقے چھڑ دیو. اس شاہراہ اعظم تے ٹر پو، اس جی ٹی روڈ تے چل پو
जिस सड़क ते मेरा नबी है ते मेरे नबी दे सहाबा ने ਜਿਹੜੀਆਂ दो किताबां उन्हां पढ़ियां ने पढ़ाइयां ने उन्हां किताबां नूं पढ़ लो ते उन्हां ते अमल कर लो। ये सारे इख्तिलाफ छड़ दिओ, सारे अकीदे छड़ दिओ। आंदे ने हनफी शाफी मालकी हमली सारे छोड़ अकीदे चढ़ के सड़क मदीने वाली आ दरबार नबी दे। ओ नबी जिया दरबार शहाना किते नजर ना आवे, जेड़ा उस थी दूर सदावे कदी नजात न पावे। जेड़ा छड़ कुरान हदीसों वखरा दीन नकाले, ओ नहीं मेरी उम्मत विचों क्या मदीने वाले। मेरे नबी दे रस्ते ते होवे जेड़ा नबी ते नबी दे सहाबा वाला अकीदा अपनांदा कुरान ते हदीस ते अमल करदा, ओ जे मा अना अलैहि वा सहाबी, ओ जमात जन्नत दे अंदर जाएगी जेड़ी मेरे नबी दे सहाबा दे नक्शे कदम ते चलेगी। और नबी दे सहाबा दा रस्ता की है, उन्हां दा तरीका की है। दूसरी हदीस नोट फरमा लो। एक दिन मेरे ते तुहाडे पीर मुर्शद जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे ने, इंज सहाबा इकराम भी बैठे ने, ते नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे हाथ विच एक छड़ी है, एक सोटी है, ते आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमीन ते बैठिया बैठिया की करदे ने, खत्त लना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खत्तन। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम जमीन ते उस सोटी दे नाल एक जेड़ा लकीर खिंच देंदे ने। बोलो की करदे ने? जमीन ते एक लकीर खिंच देने, लकीर वाह देंदे ने। सुम्मा खत्ता खुतूतन अन यमीन ही, फिर नबी पाक ओ सीधी लकीर दे सज्जे पासे कुछ लकीर होर भी खिंच देंदे ने। सुम्मा खत्ता खुतूतन अन शिमाल ही, फिर कुछ लकीर उस सीधी लकीर दे खब्बे पासे खिंच देंदे ने। ते आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, ऐ मेरे सहाबा ऐ नक्शा वेंदे हो पे, हाज़ही सुबुलुन, सज्जे भी रस्ते नजर आउंदे ने, खब्बे भी रस्ते नजर आउंदे ने। मेरे साहबा सज्जे ते खब्बे जेड़े रस्ते ने, ये सारे रस्ते शैतान दे रस्ते ने, ये सारे शैतान दे रस्ते ने। जेड़ा सीधा रस्ता है ना, जेड़ी सीधी लकीर में खिंची है, हाजा सबीलुल्लाह, आखो सुभान अल्लाह। मेरे नबी फरमांदे ने, हाजा सबीलुल्लाह, मेरे साहबा जेड़ी मैं सीधी लकीर खिंची है, ए अल्लाह दा रस्ता है। मिसाल मेरे नबी दे रहे ने, ए सीधा रस्ता जेड़ा ना, ए सीधी लकीर ए अल्लाह दा रस्ता है। हाजा सबीलुल्लाह, मेरे साहबा ए अल्लाह दा रस्ता है। जेड़े सज्जे खब्बे रस्ते ने ना, ए शैतान दे रस्ते ने। इन्हां रस्तियां ते ना चले आ जे, ए सीधे रस्ते ते चले आ जे। नाल कुरान दी आयत पढ़ी, आ फरमांदे ने, अन्ना हाजा सिराती मुस्तकीमन। आका फरमांदे ने, मेरे साहबा ए जेड़ा है सिराते मुस्तकीम है, ए सीधा राह है, ए अल्लाह दी राह है, ए मेरी राह है। ए मेरे साहबा तुहाडी राह ते तुहाडा रस्ता है। फरमाया ए अल्लाह दा सीधा रस्ता है, ए सिराते मुस्तकीम है। फत्तबिऊहु, फरमाया एदे ते चले आजे। वला तत्तबिऊ सुबुला, ते दूसरे रस्तियां दी अंदर ना चले आजे। फतफर्रक बिकुम अन सबील ही। मेरे सहाबा जदों तुसी छद्दे खब्बे जेड़े रस्ते ने उन्हां वल टुरोगे, फिर फिरकियां दी अंदर बढ़ जाओगे, फिरकियां दी अंदर मुब्तला हो जाओगे। इस वास्ते सीधे रस्ते ते चलना होएगा। सीधा रास्ता कुरान वाला रास्ता है, सीधा रास्ता नबी दी हदीस वाला रास्ता।
اس واسطے سیدھے رستے تے چلنا ہے، سجے کھبے جانا نہیں، سجے کھبے جڑا ہے اپنا رخ نہیں کرنا، سیدھے رستے تے چلو گے پھر نبی پاک دے رستے تے ٹرو گے، صراط مستقیم تے چلو گے، قرآن حدیث والے رستے تے چلو گے۔ ایک کیڑا رستہ ہے؟ بابا جی آندے نے واہ باغ محمدی سونا تے جس دا مالی سونا، سید اشرف سب جگ نالو او پاک جمالو سونا، آن ملے نے باغ محمدی نیک نصیب جنان دے، مشرق بدتی اس گلزارو پرے پرے رہ جان دے، یا رب کر منظور دعائیں تو فضلان دا سائیں، باغ محمدی اندر رکھیں ایدے نال اٹھائیں۔ تے گل بڑی پیاری کر دینے، آندے نے سدھا رستہ سڑک محمدی، اللہ سانو سدھے رستے تے چلا دے وے، سدھا رستہ سڑک محمدی میں کی صفت سناواں، او آ جاؤ رل جو قرآن حدیث رحمت ٹھنڈیاں چھاواں۔ سیدھا رستہ قرآن حدیث والا رستہ ہے، تے جیڑا قرآن حدیث سے چلدا ہے اوہی اہل سنت ہے، اوہی اہل حدیث ہے، اصلی اہل سنت اصلی اہل حدیث ہوئے جیڑا قرآن حدیث تے عمل کرنے والا ہے، قرآن حدیث تو منن والا ہے۔ ایسے گل دی تے آواز آ رہی ہے نا، فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم۔ فرمایا اے ایمان والے ہو، اللہ تے او دے رسول تو اگے نہیں جے ودنا، کی آکھیا اللہ تے او دے رسول تو اگے نہیں ودنا، تے جو او فرما دین او دے تو پچھے بھی نہیں ہونا، او دے تو اگے بھی نہیں ودنا، جنی گل کہہ دین انی گل مننی ہے۔ جدو اللہ تے او دے رسول دی دسی گل اسی من لانگے، پھر جیڑا اسی سدھے رستے تے ٹر پاواں گے، پھر اہل سنت بن جاواں گے، اہل حدیث بن جاواں گے۔ جے اپنی مرضی اپنی منمانی کران گے تے پھر میرے ویر میرے بھائی اے جیڑا تیری قسمت دی اندر سدھا رستہ کوئی نہیں، تو اہل سنت نہیں، تو اہل حدیث نہیں۔ اس واسطے میرے ویر میرے بھائی گل اے وے، قرآن حدیث والا رستہ اگے نہیں ودنا، جنی گل فرما دیتی ہے اُنّا ہی عمل کرنا ہے۔ تو سا کہنا دلیل کی ہے، مسلک اہل حدیث کی ہے؟ دیکھو ذرا، ایک دن دا وقت ہے میرے تے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے گھر دے اندر تین بندے چل کے آندے نے، جاء ثلاثۃ رہط الی ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تین بندے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے گھر تشریف لے آئے نے، تے میرے آقا گھر دے اندر موجود کوئی نہیں، تے امہات المومنین گھر دے اندر موجود نے، تے انہاں آ کے تھوڑی دیر انتظار کیتا کہ اللہ دے نبی تشریف لے آؤں گے، اسی کوئی مسئلے مسائل نے پوچھاں گے تے واپس چلے جاواں گے، لیکن آقا علیہ السلام تھوڑا لیٹ ہو جاندے نے۔ انہاں سوچیا کہ ساڈے جڑے مسئلے نے انہاں دا تعلق تے اللہ دے نبی دیاں بیویاں نال کیوں نہ ہوئے، اسی اپنے مسئلے جڑے نے انہاں نو اما جی دے سامنے رکھ دئیے تے مسئلہ اسی پوچھ لینے، سانو جواب مل جائے گا۔ یہ تینے کہن لگے کہ سانو اللہ دے نبی دی عبادت دے متعلق دسو، آپ دی عبادت کیویں دی؟ تے ازواج مطہرات رضی اللہ عنہن اجمعین جواب دیتا۔ ساڑیاں روحانی ماما کہن لگیاں کہ اللہ دے نبی اس طرح دن اور رات دی اندر نمازاں پڑھ دے نے، اے آپ نفل پڑھ دے نے، اے عبادت کر دے نے، تے اے آپ دی زندگی ہے، آپ رمضان دے روزے رکھ دے نے، نفلی روزے بھی رکھ دے نے، اے عبادتاں جیڑیاں نے نا
یہ दसियां ते हुण ये 3 बंदे जिहड़े ने जदों इन्हां ने अपने मसले का जवाब सुनिया ते ये 3 ना आपस में गल्लां करन लग पे। एक कहिंदा कि अल्लाह दे नबी दिन में 5 नमाज़ां पढ़ते हैं ते होर कुछ 5-4 नफली नमाज पढ़ते हैं। कहन लगा कि अल्लाह दे नबी ते बख्शे बख्शाए ने, कहंदा ये आप वास्ते काफ़ी ने लेकिन मेरे वास्ते काफ़ी नहीं। आंदा कि मैं 12 घंटे बल्कि 24 घंटे मैं नमाज ही पढ़ता रहांगा। आंदा मैं सारा सारा दिन ते सारी सारी रात नमाज ही पढ़ता रहांगा। ते दूसरा कहन लगा कि अल्लाह दे नबी रमज़ान के महीने के रोज़े रखते हैं ते उस तो इलावा भी कुछ नफली रोज़े रखते हैं। आंदा नबी पाक दे बख्शे बख्शाए ने, मैं तो गुनाहगार हाँ, मैं रोज़ रोज़ा रखांगा, मैं हर रोज़ ही रोज़ा रखांगा, मैं कोई वक्फा नहीं पावांगा, 12 महीने ही रोज़े रखांगा। तीसरा कहन लगा कि अल्लाह दे नबी ने निकाह कीते ने, शादियां कीतियां ने, आप तो चलो बख्शे बख्शाए ने, मैं निकाह नहीं करांगा, मैं शादी नहीं करांगा। क्यों? निकाह करिए शादी करिए तो फिर जनाब बंदा घर दे अंदर फस जाता है, बीवी बच्चों के अंदर मसरूफ हो जाता है, बीवी दे खर्चे पूरे करने, फिर औलाद दे खर्चे पूरे करने, घर दे अंदर जरूरतां पूरियां करन दे अंदर मैं मसरूफ हो जावांगा। कहन लगा मैं निकाह नहीं करांगा, शादी नहीं करांगा, तो मैं इबादत ही करता रहांगा, मैं इबादत ही करता रहांगा। ये 3 बंदे जेड़े ने अजे गल्लां पे करते हैं ते इधरों मेरे ते तुहाडे पीर भी तशरीफ ले आए। आखो सुभान अल्लाह। मेरे आका तशरीफ ले आए। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ना बाहरों आउंदियां आउंदियां उन्हां दियां गल्लां सुन लईयां कि की आंदे ने पे। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने, ओ आउण वालिओ गल सुन लो, तुसी ए गल्लां कीतियां ने। एक ने आखिया कि मैं सारी दिन सारी रात नमाज पढ़ता रहांगा, एक ने आखिया मैं हर रोज रोजे रखदा रहांगा, एक ने आखिया मैं शादी नहीं करांगा। आका फरमाते ने, ए आउण वालिओ, ए मेरे सहाबा गल सुन लो, तुसी ते अपने वल्लों बड़ी चंगी नीयत की है, तुसी अपने वालों बड़ा आला अमल सोचिया, लेकिन गल सुन लो, मैं रोजे भी रखना वा, मैं फर्ज रोजे भी रखना वा, उस तो इलावा कुछ नफली रोजे भी रखना, लेकिन मैं पूरे 12 महीने रोजे नहीं रखता। मैं 5 नमाज़ां पढ़ना वा, और कोई नफली नमाज़ां भी पढ़ना, लेकिन सारा दिन तो सारी रात नमाज नहीं पढ़ता। मैं शादी भी की है, मेरी औलाद भी है, मेरे बच्चे भी ने, मेरिया बीवियां भी ने। आका फरमाते ने, गल सुन लो ऐ आउण वालिओ, फरमाया कि अगर तुसी अपनी मर्जी करके रोजे रखोगे, अपनी मर्जी की इबादत करोगे, अपनी मर्जी नाल अगर शादी निकाह ना करोगे, आका अलैहिस्सलाम फरमाते ने, गल सुन लो, फमर रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। आका फरमाते ने, जेड़ा मेरी सुन्नत की मुखालफत करदा है, जेड़ा अपनी मर्जी नाल अमल करदा है, गल सुन लो, बंदा मेरी उम्मत विचों हो सकदा ही नहीं। की आख्या? मेरी उम्मत विचों हो सकदा नहीं। हुण ईमान नाल दसो कि उन्हां दी नीयत किड्डी चंगी है, किड्डी आला नीयत है। एक आंदा मैं रोजे रखदा ही जावांगा, एक आंदा मैं नमाज़ां पढ़दा ही जावांगा, एक आंदा मैं निकाह नहीं करांगा ते इबादत ही करदा रहांगा। इन्हां दी नीयत बड़ी चंगी है, काम भी बड़ा आला पे करदे ने, लेकिन मेरे नबी ने फरमाया तुसी मेरी सुन्नत दी मुखालफत करदे हो, इस वास्ते तुहाडी ये इबादत कम नहीं आ सकदी। तुसी मेरी सुन्नत दी मुखालफत करोगे, वो बंदा ते मेरी उम्मत विचों ही निकल जांदा है। जेड़ा मेरी सुन्नत दी मुखालफत करदा है, जेड़ा अपनी मर्जी नाल अमल करदा, ओदा अमल कबूल नहीं हुंदा। अमल ओदा कबूल होंदा है जेड़ा अल्लाह दे नबी दी सुन्नत दे मुताबिक करदा है। और लोगों एदा नाम ही ते मसलक अहले हदीस है। अज लोग आंदे ने, आहे जी वो की है जी, की हरज की है, वो सवाब दा काम ही है ना, और नेकी दा काम ही करने आ ना। कोई आंदा जी मना कोई नहीं, यह जड़ियाँ चीज़ां ने यो ही बंदे का बेड़ा गर्क कर देंदियां। यह हरज की है, कोई इंज कर लेंदा ते हरज की है, कोई इंज करदा दीन में कोई मर्जी नाल अमल करदा तो है जी वो नेकी दा अमल ही करदा ना, सवाब ही करदा। वो ईमान नाल दसो रोजे रखना सवाब दा काम है ना,
नमाज़ां पढ़नियां सवाब दा काम है, लेकिन देख लो मेरे नबी ने आखिया जेड़ा मेरी सुन्नत तो वध के अपनी मर्जी नाल रोजे रखदा है, जेड़ा अपनी मर्जी नाल इबादत करदा है, फरमाया ओदी इबादत भी कबूल नहीं हो सकती, वो बंदा मेरे नबी दी उम्मत विचों नहीं हो सकता। अल्लाह सानू समझ आता फरमा दे। अजे नहीं समझ आई, एक होर वाकया सुनावा। मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जुमे दा दिन है, बोलो केड़ा दिन है? जुमे दा दिन है, ते सुबह फजर दी नमाज दा टाइम है। ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमांदे ने, ए अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुल्ला बिन रवाहा रजी अल्लाह ताला अन्हु एक सहाबी सन। मेरे नबी ने उन्होंने मजमे में मुखातिब हो के फरमाया, ऐ मेरे सहाबी तू अज जुमा मेरे पीछे नहीं पढ़ना, बल्कि वो लश्कर एक जान वाला है, तू उस लश्कर दे नाल चला जाना है, ते तू अज मेरे पीछे जुमा नहीं पढ़ना, ते लश्कर दे नाल तू मैदान जिहाद विच जाना। हुण सहाबी कहन लगा, ठीक है अल्लाह दे नबी, मैं तुहाडा हुक्म मान लिया, मैं चला जावांगा। जदों सहाबा उठ के चले गए तो ये सहाबी अब्दुल्ला घर गए ना, तो इन्हां दे दिल विच ख्याल आया, सोच पैदा हुई कि अब्दुल्ला तेरे घर दे अंदर बड़ी तेज रफ्तार सवारी है, ऊंट मौजूद है, घर दे अंदर घोड़ा मौजूद है बड़ा तेज रफ्तार। तो सोचन लग पे कि मैं अगर हुणे ही चला जावां लश्कर दे नाल, ते पता नहीं उत्थे जाके मैनू जेड़ा जंग विच मैदान जिहाद विच शहादत नसीब हो जाए, मैनू पता नहीं वापस आना नसीब होए या ना होए। तो अज जुमे का दिन है, क्यों ना होए अल्लाह के नबी के पिछे जुमा भी पढ़ ला, अल्लाह के नबी पिछे नमाज भी पढ़ ला, तो फिर मैं अपने घोड़े ते सवार होकर जल्दी नाल भजा के उस लश्कर नाल भी मिल जावांगा। देखो सहाबी की नीयत कितनी चंगी है कि मैं जुमा भी पढ़ांगा, नबी पाक पिछे नमाज भी पढ़ांगा, ते घोड़े ते सवार होके ते मैं लश्कर नाल भी मिल जावांगा, ते मैनू डबल सवाब हो जाएगा। एक ते मैदान जंग दा, एक मस्जिद नबी विच जुमा पढ़न दा, नबी पाक पिछे नमाज पढ़न दा सवाब मिल जाएगा। इन्हां सोच लिया ठीक है। तो इधरों टाइम जुमे दा हो गया, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जुमा पढ़ाने वास्ते तशरीफ ले आए, ते सहाबा इकराम दा जमघट है। ते मेरे नबी ने इंज करके नजर मारी, ते मजमे दे अंदर अब्दुल्ला बिन रवाहा भी बैठे ने। आका फरमाते ने, ओ अब्दुल्ला लब्बे का वसादे का या रसूल अल्लाह। कहने लगे अल्लाह दे नबी मैं हाजिर हाँ, अल्लाह दे नबी मैं हाजिर हाँ। आका फरमाते ने, मैं ते तेनू आखिया सी कि तू अज जुमा इत्थे नहीं पढ़ना, ते तू लश्कर दे नाल जाना, ते तू गया क्यों नहीं? सहाबी आंदा अल्लाह दे नबी, जदों तुहाडा फरमान मैं सुनिया मेरे दिल विच ख्याल पैदा होया कि मैं हो सकदा शहीद हो जा। मैदान जंग के अंदर मेरे को घोड़ा मौजूद है बड़ा तेज रफ्तार। अल्लाह के नबी मैनू ख्याल आया कि मैं जुमा भी तुहाडे पिछे पढ़ लवां, ते नमाज भी पढ़ना, तो मैं हुणे ही घोड़े ते सवार होके ते मैं जल्दी ना लश्कर नाल भी मिल जाना, मैनू दोहरा सवाब हो जाना। आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, अब्दुल्ला तेरी नीयत बड़ी चंगी है, अपने वल्लों तू अमल बड़ा ऊंचा करन लगा, लेकिन गल सुन लै, लौ अनफक्ता मा फिल अर्दि जमीआ मा अदरकता फज़ला गदवतिहिम। आका फरमांदे ने, मेरे सहाबी ओ जेड़ा लश्कर सुबह दा मेरा हुक्म मन के चला गया है, ऐ अब्दुल्ला उस लश्कर दे सवाब नू अगर तू पूरी जमीन दे बराबर सोना भी खर्च कर देवे ते उस लश्कर दे सवाब नू तू नहीं पहुंच सकदा। अल्लाह दे नबी क्यों? मैं तुहाडे पिछे जुमा भी पढ़िया, नमाज भी पढ़ी है, तो उत्थे भी चला जावांगा। फरमाया नहीं, उन्हां मेरी सुन्नत ते अमल कीता, उन्हां मेरी गल मन्नी है। ऐ अब्दुल्ला तू मेरी गल नहीं मन्नी, मैं तेनू आखिया सी जुमा इत्थे नहीं पढ़ना, तू अपनी मर्जी कीती है, अमल भावें किड्डा चंगा कीता ही, लेकिन इस जुमे दा तेनू सवाब कोई नहीं मिलिया, ते उन्हां दे सवाब नू भी तू नहीं पहुंच सकदा। इस वास्ते के अमल दा सवाब उदों मिलेगा जदों मेरे नबी दी हदीस ते अमल कर लवेंगा, अमल दा सवाब उदों मिलेगा जदों तू मेरी सुन्नत ते अमल करेगा। पता लगा कि अपनी मर्जी नाल बंदा जिड्डा बड़ा मर्जी अमल करे वो बंदा कामयाब हो सकदा नहीं हो सकता। अपनी मर्जी दा अमल कोई भी कबूल नहीं, सुन्नत के मुताबिक अमल कबूल होएगा। एक होर हदीस सुनावा, ईद का दिन है, बोलो केड़ा दिन है?
عید دا دن ہے، عید الاضحیٰ وڈی عید دا دن ہے، تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام عید دی نماز پڑھان واسطے آئے، تو ویکھیا مجمع دے اندر ایک صحابی ہے، تے وہ ایک دور پنڈ دے رہن والا سی، تے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نو آندا اللہ دے نبی، آقا فرماندے نے ایڈی دوروں تو آ بھی گیا کی گل ہے؟ آندا سونیا محبوبہ میں عید دی نماز پڑھن تو پہلے قربانی کر کے آ گیا، میں عید دی نماز تو پہلے قربانی کر آیا، تے میں تواڈے پیچھے عید پڑھن آیا۔ آقا فرماندے نے میں آکھیا عید دی نماز تو بعد قربانی کرو، تو پہلے کیوں کیتی ہے؟ آندا اللہ دے نبی میں سوچیا کہ میرے محلے دے اندر یتیم نے، مسکین نے، غریب نے، تے میرا پنڈ بھی دور ہے، میں اتھوں چل کے آواں گا تے آمدیاں مینوں 2 گھنٹے لگ جانے نے، عید پڑھ کے میں واپس جاندا تے پھر میں جا کے قربانی کردا، تے بڑا ٹائم گزر جانا سی۔ اللہ دے نبی میرے دل وچ خیال آیا کہ کیوں نہ ہوئے عید دا ہی دن ہے تے لہٰذا اج دے دن ہی قربانی کرنی ہے، اس واسطے میں سوچیا کہ قربانی پہلے کر دینا تے میں عید بعد وچ پڑھ لواں گا۔ اللہ دے نبی میں جانور ذبح کر کے انہاں گوشت بنا کے لوگاں میں تقسیم کر آیا واں تے ہن میں تواڈے پیچھے عید پڑھن واسطے آ گیا۔ آقا فرماندے نے میرے صحابی گل سن لے، لا نسک لک، تیری قربانی ہوئی کوئی نہیں۔ ہاں اللہ دے نبی میری قربانی کیوں نہیں ہوئی؟ میں 80,000 دا لیلا خریدیا ہے، دوندا جانور خریدیا، پھر انہوں مہینہ 2 پالیا بھی ہے، وہ دی راکھی کیتی ہے، تے میں قربانی کر کے آیا تے 2 گھنٹے دا فرق پیا تے تسی آندے ہو قربانی کوئی نہیں ہوئی، وجہ کی ہے؟ آقا فرماندے نے میرے صحابی میں جو آکھیا عید دی نماز پڑھ کے قربانی کر، تو پہلے کیتی ہے، تو اپنی مرضی نہ عمل کیتا ہے، اس واسطے تیری قربانی قبول ہوئی نہیں۔ قربانی او دی قبول ہوئے گی جڑا میرے نبی دی سنت دے مطابق کرے گا۔ اے دا نا ہی تے مسلک اہل حدیث، اے ہوئی تے اہل حدیثی دعوت لوگو، دین اپنی مرضی دا نام نہیں، دین اپنی مرضی دا نام نہیں، اے اپنی سوچاں چھڑ دیو کہ جی فلانا تے قرآن ہی پڑھ دا نا، فلانا جڑا او جناب دعا ہی کر دا، تسی آندے ہو جی دعا کیوں منگ دے ہو، قرآن کیوں پڑھ دے ہو، قرآن خانی کیوں کر دے ہو، کل کیوں کر دے ہو، تیجا کیوں کر دے ہو، 10واں کیوں کر دے ہو، چالیہ کیوں کر دے ہو، عرس کیوں کر دے ہو، میلے کیوں لاندے ہو، اے جی سبیلاں کیوں لاندے ہو، اے وڈی یارویں نکی یارویں دیگاں قبراں تے کیوں دیندے ہو، اے جی اے تے ثواب دا کام ہی کرنے ہاں، نیکی دا کام کرنے ہاں۔ میرے ویر میرے بھائی اے اپنے والوں تے نیکی دا کام ہو سکدا ہے، لیکن ویکھنا اے وے کہ اللہ دے نبی نے دسیا کہ نہیں دسیا۔ جے اللہ دے نبی دے فرمان دے مطابق ہے، جے اللہ دے نبی دی حدیث دے مطابق گل ہے تے پھر سمجھ لے کہ اے تو دین دے مطابق عمل کیتا ہے تے ایدا تینوں اجر و ثواب ملے گا۔ جے اپنی مرضی نال کیتا ہے پھر بھاویں بکریاں تے بکرے کوئی جا، دیگاں تے دیگاں پکائی جا، عمل تے عمل کری جا، اللہ دے ہاں کوڈی بھی مول پے سکدا نہیں پے سکدا۔ ایسے گل دی اللہ دہائیاں دے رہے نے، لا تقدمو بین یدی اللہ و رسولہ، اے دنیا دے لوگو اللہ تے دے رسول تو اگے نہیں بڑھنا، اپنی مرضی دین دے اندر نہیں کرنی، بلکہ قرآن حدیث کے مطابق عمل کرنا ہے۔ جدوں تسی قرآن حدیث کے مطابق عمل کرو گے تے پھر تسی صراط مستقیم تے چل جاؤ گے۔ اے ہوئی نبی دی سنت ہے، اے ہوئی نبی دی حدیث ہے۔ قرآن تے حدیث جڑا اے تے چلدا او ہوئی اہل سنت ہے، او ہوئی اہل حدیث ہے۔ اس واسطے میرے ویر میرے بھائی میں گل مک دی مکاواں، گل میں کسے نتیجے تے پہنچاواں۔ میرے ویر میرے بھائی مسلک اہل حدیث ہوئی ہے، اہل حدیث مسلک دی دعوت ہوئی ہے، اہل حدیث مسلک پیغام ہوئی ہے کہ اللہ دی توحید دے وچ کسے نو شریک نہ کیتا جائے، اللہ دی ذات وچ بھی شریک نہ کیتا جائے، رب دی بات وچ بھی شریک نہ کیتا جائے، رب تے او دے رسول دی ذات تے بات جڑی ہے انہاں دوہاں وچ شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ رب دے نال بھی شرک نہیں کرنا تے نبی نال بھی شرک نہیں کرنا۔ رب دی ذات نال اللہ دے مقابلے تے کسے ہور نو پیش نہیں کرنا، اللہ بھی کردہ تے فلانا بھی کردہ،
اللہ بھی دیندا ہے تے فلانا بھی دیندا ہے، اللہ بھی بیٹے دیندا ہے تے فلانا بھی گھٹ نہیں۔ اے فلانے مزار تے جاؤ تے ککڑ دیو تے پتر ملدا ہے، فلانی جگہ تے جاؤ تے دھی ملدی ہے، فلانے دربار تے جاؤ تے اے جی اولاد ملدی ہے، رزق ملدا ہے، صحت ملدا ہے۔ فرمایا اے چیزاں جڑیاں نے اللہ دے شایان شان نے، اے اللہ دے لائق نے۔ وما تشاؤون الا ان یشاء اللہ، جو اللہ چاہندا وہ کردا ہے، جو تسی چاہندے ہو وہ نہیں ہو سکدا۔ اللہ جو چاہندا وہ کردا ہے، اللہ دے قبضہ قدرت دے اندر سب کچھ ہے۔ اس واسطے رب دی ذات وچ بھی شرک نہیں کرنا کہ رب بھی ہے تے فلانا بھی ہے، نہیں، اللہ ہی ہے جو کردا ہے۔ تے اللہ دی بات جیڑی اللہ جو کہہ دیندے نے او دے اندر شک نہیں کرنا، او دے اندر جیڑا تذبذب و شکار نہیں ہونا، وہی مان لینا ہے، تسلیم کر لینا ہے۔ اے ہوئی مسلک اہل حدیث ہے، رب دی توحید تے عمل کرنا، نبی دی حدیث تے عمل کرنا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات بھی لا ریب ہے تے آپ دی بات بھی بے عیب ہے۔ نبی دی ذات بھی لا ریب ہے تے بات بھی لا ریب ہے، بے عیب ہے۔ اس واسطے میرے ویر نبی دی ذات ورگا کائنات وچ آیا ہی کوئی نہیں۔ آج لوکی الزام لا دیندے نے ہے جی اہل حدیث تے نبی نو مانتے ہی نہیں، اے تے ہے اپنے وڈے بھرا جڈا سمجھدے نے۔ میرے ویر میرے بھائی اہل حدیث کا مسلک ہے کہ خدا سے تو کم ہیں اور سب سے زیادہ، دو عالم سے اعلیٰ ہمارے محمد، اللہ تو بات تے ساری دنیا تو ود، اگر کسے دی شان ہے تے آمینہ دلال دی شان ہے۔ اے مسلک اہل حدیث ہے تے اہل حدیث یہ آندا ہے کہ نبی پاک دی بات دے ہوندیاں کسے دی بات نہیں چل سکتی، نبی پاک دے فرمان دے ہوندیاں اور کسے دا فتویٰ نہیں چل سکتا، کسے دی حدیث نہیں چل سکتی۔ میرے نبی دی حدیث دے ہوندیاں صرف آپ دی گل چلے گی، یا رب دی گل چلے گی، یا رب دے رسول دی گل چلے گی۔ یہ ہوئی قرآن کہہ رہے ہیں لا تقدموا بین یدی اللہ و رسولہ، اے ایمان والے ہو اللہ اور اس کے رسول دے اگے نہیں ودنا، جو جو اللہ دا رسول کہہ دے وہی گل مننی ہے۔ جدوں تسی رب رسول دی گل منو گے پھر تسی اہل سنت اہل حدیث بن جاؤ گے۔ اللہ دی حضور دعا ہے اللہ مینوں اور تانوں صحیح معنی دی اندر کتاب و سنت عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔